अस्सलाम वालेकुम। मैं इंतहाई अफसरदा दिल के साथ आज श्रीलंका के जो एक मैनेजर सियालकोट में एक फैक्ट्री के अंदर जिसको तशद्दुद का निशाना बनाया गया और फिर बाय सड़क पर ला के उसे मार कर फिर उसकी लाश को जला दिया गया। मैं समझता हूँ कि ये लाश नहीं जलाएगी बल्कि हमारी जो न्यू जनरेशन है, हमारा जो मुस्तकबिल है, उसको जला दिया गया है। पाकिस्तान का इमेज पहले ही दुनिया में क्या वो मैं उस पर क्या बोलूँ, सबको पता है। लेकिन मज़हब के नाम के ऊपर और तौहीन रसालत के ऊपर जिस तरीके से हमारे मुल्क में एक जुनूनी कैफियत तारी हो जाती है और लोग बगैर सोचे और समझे जिस तरह के इक़दामात करते हैं, कानून को हाथ में लेते हैं और फिर दरिंदगी और वहशत का वो एक मंज़र जो अभी हाल ही में ये इस वाक़े से नज़र आया है, उससे क्या पाकिस्तान या इस्लाम के बारे में क्या एक इमेज गया होगा। मुझे इस पर कहते हुए कुछ समझ नहीं आ रही कि मैं क्या बोलूँ। मैं श्रीलंका गया था 2012 में इशफाक साजिद मरूम के साथ। हम वहाँ पे 15 दिन ठहरे थे और मुझे श्रीलंका में एक भी ऐसा बंदा नहीं मिला था जो पाकिस्तान से मोहब्बत ना करता हो, जो पाकिस्तान के बारे में अच्छे जज्बात ना रखता हो। मैं बड़ी अच्छी यादें, कोलंबो और एक और शहर था, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, वहाँ पे गए और बड़ी अच्छी यादें लेके आए श्रीलंकन लोगों की। वो बड़े मशहूर थे पाकिस्तान के कि पाकिस्तान ने उनके मुल्क से दहशत गर्दी को ख़त्म किया और उनका मुल्क अपने के काबुल हो गया। वहाँ पे अमन और सुकून है। लेकिन वो मुल्क जिसने उनको अमन और सुकून दिया, उस अपने मुल्क में क्या हो रहा है उसके लिए ये एक वाक़या नहीं है, इससे पहले भी बार बार ऐसे वाक़यात होते रहे हैं। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी बुनियाद बना के ब्लास्फेमी को, इस तरह के वाक़यात, वो तो अपनी ज़िंदगी में अपने ख़िलाफ़ जो लोग होते थे उनको माफ़ कर दिया करते थे। यहाँ तक कि एक बूढ़ी औरत जो उनके ऊपर गंदगी फेंक देती थी वो उसको भी माफ़। और वो जब फ़तह मक्का के मौका के ऊपर आए तो उन्होंने एक आम ऐलान किया था कि उन तमाम लोगों को मैं माफ़ करता हूँ जिन्होंने इस दौरान, मक्का के दौरान, मेरी रैश के दौरान रहते हुए मेरे ऊपर जुल्म व सितम किए थे, सबको मैं पनाह देता हूँ। हमारे नबी तो एक अमन का पैगाम लेकर इस दुनिया में आए, पूरी कायनात के लिए लेकर आए। मुझे इसलिए भी दुख हो रहा है कि मैं और मेरी फैमिली, हम तकरीबन 2-2.5 साल जर्मनी में रहे, जो कि एक मैं समझता हूँ कि हम उसको गैर मुस्लिम स्टेट कह सकते हैं। क्रिश्चियन है वहाँ पे सबसे ज़्यादा, लेकिन हम उनके चर्चों में भी जाते थे, जूते भी पहने होते थे और को ख़ास ख्याल भी नहीं करते थे उनकी जो इबादत गाहें थी। लेकिन हर बंदा हमें मुस्कुरा के देखता था, स्माइल पास करता था और कभी भी हमें ये एहसास नहीं होता था कि हम उनके मुल्क में गैर हैं या वो हमें इस नज़र से देखते हैं कि शायद हम उनकी जो एक मजहबी इबादत गाह है वहाँ पे बग़ैर जूतों के फिर रहे हैं तो उनकी शायद कोई तौहीन हो रही है। और इसके अलावा भी आप जितनी भी सिविलाइज्ड वर्ल्ड है आप वहाँ पे देखें तो कभी भी उन्होंने इसको बुनियाद बना के, मज़हब को बुनियाद बना के मुसलमानों के ऊपर, स्वाय इंडिया में जो कुछ होता है वो सबको पता है और इसीलिए इंडिया को भी पूरी दुनिया में बुरी निगाह से देखा जाता है। उसको बुरा ही कहा जाता है जब मुसलमानों के ख़िलाफ़ जुल्म होता है या मज़हब की बुनियाद पे वहाँ पे इस तरह के फसादात होते हैं तो। लेकिन श्रीलंका के उस मैनेजर का क्या कसूर था जो 2013 से सियालकोट की एक फैक्ट्री में बैसियत एक प्रोडक्शन मैनेजर काम कर रहा था और उसके काम की वजह से ज़रा उसको 8 साल हो गए थे। फैक्ट्री के मालिक का भी बयान सामने आया, मेरी नज़र से गुजरा है कि वो एक इंतहाई मेहनती और ईमानदार आदमी था और उसके एक छोटे से बच्चे, उसकी बीवी की तस्वीर भी सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है। वो बच्चा इस्लाम के बारे में कौन सी मोहब्बत लेके जवान होगा, ज़रा तसव्वुर कीजिए। उसकी अगर माँ, बहन, भाई या पूरा श्रीलंका इस वक्त पाकिस्तान के मुसलमानों के बारे में क्या सोच रहा होगा, ये ज़रा अंदाज़ा कीजिए। श्रीलंका में बहुत सारे मुसलमान रहते हैं और अगर वहाँ हमारे किसी मुसलमान के साथ इस तरह का वाक़या हो तो फिर हमारे दिल पे क्या गुजरेगी। मैं समझता हूँ कि इस वाक़े से पूरी दुनिया में ख़ास तौर पे पाकिस्तान और पाकिस्तानियों का सर शर्म से झुक गया है कि एक बेकस आदमी जिस पे सिर्फ ये इल्ज़ाम है कि उसने फैक्ट्री के अंदर लगा कोई एक मजहबी पोस्टर था जो उसने उतारा और इसको तौहीन रसालत का नाम देकर उसको पहले मारा पीटा गया। वो भाग के बेचारा छत पे गया, छत से उसे ज़मीन पे फेंका गया, फिर उसे घसीट कर बाहर जीटी रोड पे ले आए और उसको मार कर दिया और वहीं पे ख़त्म नहीं हुई उनकी दरिंदगी। फिर उन्होंने उस पर पेट्रोल छिड़क कर उसको आग लगा दी और उसकी लाश को ठुड्डे मारते रहे, उसको घसीटते रहे। और मैं जो ज़हनी एक बीमारी है वो देख के बेशुमार वीडियोज़ हैं जहाँ पे लोग सेल्फियाँ बना रहे हैं, जलती हुई लाश के साथ सेल्फियाँ बना रहे हैं, वीडियोज़ बना रहे हैं और भंगड़े डाल रहे हैं। इस मौके पे पुलिस कहाँ थी, पुलिस क्यों मौके पे नहीं पहुंची? रेस्क्यू वाले कहते कि हम तो पहुंच गए थे लेकिन वर्दी में थे, हम थोड़े लोग थे और पुलिस ना होने की वजह से हम इतना ज़्यादा हजूम था कि हम उनको अगर जाते तो शायद हमें भी वो मार डालते, इतना मुश्तिल थे वो लोग। 2.5 घंटे तक रोड ब्लॉक रही और
اب ہوگا کیا، اس تھانے کے ایس ایچ او کو سسپینڈ کر دیا جائے گا، 2-4 پولیس والوں کو سزائیں دے دی جائیں گی، 100 لوگ گرفتار کر لیے گئے. غفران نام کا ایک لڑکا ہے جس نے اقبال جرم بھی کر لیا ہے بقول پولیس کے جو بیانات آ رہے ہیں. لیکن میں پھر یہ کہوں گا آخر پہ کہ یہ ایک جلتی ہوئی لاش کی تصویریں نہیں ہیں. پاکستان کا ایک جلتا ہوا مستقبل مجھے نظر آ رہا ہے، ہمارے بچوں کا ایک آگ اگلتا ہوا مستقبل نظر آ رہا ہے، جو اس وقت پوری دنیا میں سمجھتا ہوں کہ ان پاکستانیوں کے لیے بڑا خطرناک ہے جو یہاں سے اپنے بہن بھائی، اپنے ماں باپ، اپنا ملک چھوڑ کر ان کے ملکوں میں جا کے نوکریاں کر رہے ہیں، وہاں رہ رہے ہیں. ان کو کس نظر سے دیکھیں گے وہ لوگ، وہ قومیں جو جن کے سامنے ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم نبی آخر الزمان کی امت سے ہیں، اور اس کے بعد نہ کوئی مذہب آئے گا، نہ کوئی پیغمبر آئے گا، اور یہاں پہ مذہب کی تکمیل ہو گئی ہے. کیا یہی ہمارے مذہب کی تکمیل تھی؟ کیا ہمارے نبی نے ہمیں یہی لیسن دیا تھا کہ ہم غیر مسلموں کو اس طریقے سے زندہ جلا دیں؟ ہر ملک کا اپنا ایک قانون ہوتا ہے، اپنی ایک لمٹس ہوتی ہیں، اس قانون کے اندر رہ کے ہی جو بھی کارروائی ہوتی ہے. اگر خدا نخواستہ میں کہتا ہوں کہ اس نے کوئی ایسی حرکت کی بھی تھی تو اس کے لیے ایک قانون موجود ہے. اس سے پہلے بھی کئی لوگ ایسے جن پہ توہین رسالت کا الزام لگا وہ گرفتار ہوئے، ان کو سزائیں ہوئیں. لیکن اس طرح کا مظاہرہ جو ابھی ہوا ہے، اس سے پہلے بھی ایک دفعہ کچھ ہندوؤں کو زندہ جلا دیا گیا تھا. اور آج ایک سری لنکا جو ہمارا ایک دوست ملک تھا، اور 2018 تک سری لنکا ہی شاید وہ قدرے بہتر ملک تھا جس کے لیے پاکستان کے لوگوں کو ویزے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی، انٹری تھی، لوگ جاتے تھے اور وہاں ایئرپورٹ پہ ہمیں انٹری مل جاتی تھی، ویزا مل جاتا تھا. لیکن شاید انہی حرکتوں کی وجہ سے سری لنکا نے بھی 2018 میں ہمارے اوپر پابندی لگا دی کہ بغیر ویزے کے آپ لوگ نہیں آ سکتے. ہماری یہی حرکتیں، ہمارا یہی طرز عمل ہمیں پوری دنیا میں شرمندہ کر رہا ہے. کیا یہ اسلام کا ٹھیکہ، یہ مذہب کا ٹھیکہ صرف پاکستان نے اٹھا رکھا ہے؟ کیا UAE، سعودی عرب یا اور اس طرح کے جو ملیشیا ہے، انڈونیشیا ہے، کیا ان ملکوں میں بھی کبھی اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں؟ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. لیکن سٹیٹ سب سے اہم کردار ہے کہ سٹیٹ اس میں اپنا وہ رول ادا کرے جو پھر اس شرمندگی سے بچنے کے لیے کم از کم کچھ مداوع ہو سکے، اور ان تمام لوگوں کو CCTV فوٹیج کے ذریعے یا جو بھی پاکستان کو اویلیبل ایکوپمنٹ ہے ان کے ذریعے شناخت کرے، اور جس نے اس ظلم و درندگی میں حصہ لیا ہے اسے عبرت کی مثال بنا دیں، انہیں ایسی سزائیں دیں کہ پھر کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی ہمت نہ ہو. ورنہ ہم پہلے دنیا میں اکیلے ہیں پاکستان، اور جو وحشت، جو خوف ایک نظر آ رہا ہے لوگوں کی آنکھوں میں، جو وحشت نظر آ رہی ہے، ایسا نہ ہو کہ آج تو ایک غیر مسلم تو کل پھر مسلمانوں کو بھی جس کا دل چاہے گا ایک بہانہ بنائے گا، اور مذہبی جنونی جو ہیں وہ اس کو بنیاد بنا کے اس کی تکہ بوٹی کر دیں گے، اس پہ بھنگڑے ڈالیں گے، سیلفیاں بنائیں گے. اور یہ حکمرانوں کا فرض ہے، ان کے پاس طاقت ہے، ان کے پاس پولیس ہے، ان کے پاس ادارے ہیں، عدالتیں ہیں، کہ اس کو قانون کے دائرے میں لا کر یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کو ایک مثال بنا لیں تاکہ پھر کسی کی ہمت نہ ہو. ورنہ میں دیکھ رہا ہوں کہ اس واقعے کے بعد پاکستان کا امیج جو پہلے ہی بہت خراب ہے پوری دنیا میں، اس سے بہت بڑا ایک دھچکا لگا ہے. اور ہر پاکستانی میرا خیال ہے جس کے اندر ذرا سی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے وہ شرمندہ ہے، کیونکہ اسلام تو امن کا ایک مذہب ہے. اسلام نے تو امن کا پیغام دیا ہے پوری دنیا میں، یہاں تک کہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ زبردستی تو اسلام بھی کسی کو قبول کروانا ایک جرم ہے، بجائے اس کے کہ ہمارے ملک میں پہلے ہی کوئی نہیں آتا. اگر کوئی ایک 2013 سے ایک کوئی سکلڈ آدمی یہاں پہ کام کر رہا تھا تو اس کو مار کے آج ہم نے دنیا کو کیا پیغام دیا ہے کہ ہمارے ملک میں کوئی نہ آئے، کیونکہ یہاں انسان نہیں، یہاں پہ مذہبی جنونی رہتے ہیں جن کو یہ نہیں پتہ کہ ہمارے مذہب نے یہ کہا ہے نماز پڑھو، لوگوں کے حقوق ادا کرو، غیر مسلم جو ہیں ان کے بھی حقوق ہیں، اقلیتوں کا خاص طور پہ خیال رکھو. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ یہ بڑا سوچنے کا اور بڑا فکر کرنے کا مقام ہے. میں حکومت سے اپیل کروں گا کہ اس معاملے کو کسی بھی حال میں مذہبی کارڈ کے طور پہ استعمال نہ ہونے دیں، اور جو بھی اس میں مذہبی جماعت اس میں کوئی اس طرح کا کوئی سٹینڈ لے ان جنونیوں کے حوالے سے ان کو بھی بالکل بین کریں، اور ان کو سخت ترین سزائیں دی جائیں جو اس میں ملوث ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.